जापान की एक कंपनी की एक साइट पे बीदर में जॉब कर रहा था कोल्ड स्टोरेज पे। और मेरे छोटे भाई 5th स्टैंडर्ड में थे और वो लाड़ो प्यार सबसे छोटे भाई वालिद साहब बिजनेसमैन और स्कूल जो है अलमीन स्कूल उसके ट्रेजरर थे वालिद साहब। घर में बेकरी डेयरी फार्म बिस्किट भी जाते थे स्कूल को, छाछ भी जाती थी। तो लाड़ो प्यार में स्कूल में भी लाड़ो प्यार, घर में भी। बच्चा पढ़ नहीं रहा था तो मैं ख्वाहिश किया कि बच्चे को, छोटे भाई को अच्छा पढ़ाएंगे। हैदराबाद के एक रेसिडेंशियल स्कूल दारुल हुदा पहाड़ी शरीफ में स्कूल था एक, तो वहाँ पे शरीक करने के लिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा था पेरेंट्स को, नहीं मान रहे थे। तो महीने 2 महीने जिद करने के बाद गुस्से से बोले ठीक है तेरी मर्जी। मैं ले जाके रिक्वेस्ट रिकमेंडेशन करके एडमिशन करा दिया। वो बच्चा 3 दिन में भाग के आ गया। क्यों आए पूछा तो बता रहे हैं पेट में दर्द है। चलो हम बीदर में इलाज करें, डॉक्टर कृष्णा मूर्ति सिद्धार्थी। 8 दिन के बाद 10 दिन के बाद पूछना तो कम नहीं हो रहा। हैदराबाद में डॉक्टर फारूकी साहब एक मरहूम बड़े पुराने सीनियर मोस्ट आदमी थे, उनके पास ले गए। 1.5 महीना इलाज करें उन्होंने, लाना ले जाना हैदराबाद बीदर से। 1.5 महीने के बाद डॉक्टर फारूकी साहब बोले कि बच्चे के पेट में दर्द हो रहा, कुछ नहीं है, झूठ बोल रहा, कोई स्कूल से बचना चाह रहा। अगस्त में हादसा हुआ ये, और रात में पता चला वालिद आ गए और मैं घर में ठहरा हुआ हूँ। सब मुझे ऐसा ब्लेम कर रहे थे, ये सब तेरी वजह से हुआ, इतनी परेशानी, 2 महीने आना जाना तकलीफ हुई। तो मैं सोचा कि भाई आखिर मैं क्या गलती किया। हम बच्चे को पढ़ा नहीं चाह रहे, हम इतना कर रहे हैं तो ये हाल है इस बच्चे का। कई लोग ये सब कुछ नहीं कर सकते, उनका क्या होगा, क्यों ना सबके लिए कुछ किया जाए। और मैं फौरी वहाँ से निकल के मेरे हाई स्कूल टीचर्स के पास जाना शुरू करा। 2-4 से मिला, कैसा मैं एक स्कूल शुरू करना चाह रहा हूँ। तो वो भी चलो ठीक है, नौजवान बच्चा है बोल के दिल रखने के लिए बोले ठीक है आगे बढ़ो, हम सपोर्ट करते हैं। तो वह 1 दिसंबर को एक कमरा जिसकी प्लास्टर फ्लोरिंग नहीं थी, एक टीचर के साथ शर्माते हुए, किसी को बोलने के पोजीशन में नहीं था कि मैं स्कूल शुरू कर रहा हूँ। वालिदा मायूस हो गए कि ये क्या होगा इसको। ससुराल वाले वो दिल ही दिल में महसूस करने लगे कि हमारे साथ धोखा हुआ है। इसको इंजीनियर समझे थे, ये तो दीवाना एक गली में बगैर किसी प्लान के बजट के स्कूल शुरू करा। वह होते होते हुआ तो वो जो ख्याल था ना उसकी वजह से हुआ। अब हम पहले ही दिन से बच्चों को सारी जिम्मेदारी, तालीमी सारी जिम्मेदारी हम लेंगे, बच्चे की तमाम तर तालीमी ज़रूरत हम पूरी करेंगे। पहले दिन से जहन में था ये माशाल्लाह मेरे। तो अब उसी के पेश नज़र हम उसमें नाजरा शुरू कर दिए। LKG UKG फर्स्ट में क़ायदा, सेकंड में जो है मुकम्मिल नाजरा, थर्ड से शोबे शुरू कर दिए और 80-20 का परसेंटेज रखे। स्कूल में 80% असली तालीम और 20% दीनी तालीम रखे। फिर शोबे में 80% हिफ्ज़ के लिए वक्त दिए, 20% मैथ्स लैंग्वेजेस के लिए दिए। और ये बच्चे हमारे आगे बढ़ गए माशाल्लाह। वापस 6 में 3rd 4th 5th में हिफ्ज़ मुकम्मिल हो रहा है और 6 में वापस आकर 15-20 दिन के अंदर फिर दूसरे बच्चों से ठीक हो रहे हैं। वो आगे बढ़कर गवर्नमेंट टॉप, कर्नाटका का सबसे टॉप मेडिकल कॉलेज में हमारे हाफिज बच्चे जाना शुरू हो गए माशाल्लाह। एक माहौल बन गया। दूसरी तरफ जैसा कि मैं बताया कि तमाम तर तालीमी ज़रूरत हम पूरी करेंगे, एक दिल में ख्याल है। और हमारे बच्चे ट्यूशन जा रहे थे, बुरा लग रहा था मेरे को भी, इतना रिक्वेस्ट करके आके एडमिशन लेते हैं, फीस दे रहे हैं और फिर ट्यूशन क्यों जा रहा। एक दिन ख्याल आया कि ये गलत है, ये तो हमारी इंसल्ट है, ये हमारे टीचर की इंसल्ट है, बेइज्जती है ये। भाई हमारे टीचर से बेहतर क्या पढ़ाएगा वो ट्यूशन वाला। तो मशवरा करके बैन कर दिया, प्रॉस्पेक्टस में लिख दिए कि कोई ट्यूशन नहीं जाएगा, अगर ट्यूशन जाएगा तो एडमिशन कैंसिल कर देंगे। ज़ोर ज़बरदस्ती देखिए, लोग नाराज़ हो गए, मुखालिफतें हुई, आके ठहर गए, तुमको क्या करना है, हमारी मर्जी, तुम जिम्मेदार है क्या पीछे। तो मैं थोड़ा नर्वस हो रहा था। हमारी बहन मेहर सुल्ताना, छोटी बहन, बोले हाँ हम जिम्मेदार हैं, ठीक है, नाम मुस्लिम आदमी, चैलेंज कर, ठीक है मंजूर है, मेहनत करें। हम बताएं कि हम पढ़ाएंगे, 10 मरतबा पढ़ाएंगे, लेकिन बगैर फीस के पढ़ाएंगे, किसी के पास ले आने की ज़रूरत नहीं है। एक मिसाल भी दिया, मैं उस वक्त देता था, अभी भी देता हूँ। एक डॉक्टर के पास, फैमिली डॉक्टर है, डॉक्टर के पास जा रहे हैं, जो भी खांसी जुकाम बुखार है बता रहे हैं, और फौरी दूसरे डॉक्टर के पास जा रहे हैं और कई साल से ऐसा कर रहे हैं। तो क्या जो फैमिली डॉक्टर है उसको अच्छा लगेगा? वो गुस्से से बोले ना चौधरी मेरे पास क्यों आ रहा है। तो डॉक्टर को बुरा लगता है, टीचर को क्यों नहीं बुरा लगता।
یہ اسکول والوں کو کیوں نہیں برا لگتا، بلکہ فیشن ہے. وہ لطیفہ بھی سنے ہوں گے آپ، اسکول والے بولے بکس وہاں پر سے لینا ہے، وہ لینا ہے، شوز فلاں جگہ سے ہم دیتے ہیں. مذاق میں بولے پیٹرول کہاں سے استعمال کرتے ہیں، وہ خرید کے پیٹرول پمپ سے ہی لینا ہے. ٹھیک ہے، تو بعد میں سوال کرے سر تعلیم کا کیسا، کہیں ٹیوشن رکھ لو. یہ بیماری ہے ٹیوشن، یہ کمزوری ہے، اس کو ختم کرنا ہے. آج بیدر سٹی ٹیوشن کی بیماری سے پاک ہے، ٹیوشن فری ہے، انڈیا کا اونلی ڈسٹرکٹ ہے وہ. تو اس کو لکھنؤ کو ٹیوشن فری کرو، خواہش رکھو اپنے اسکول کو ٹیوشن فری کرو. تو بہل ٹیوشن فری ہوگا. اور ہم دیکھیں کہ کچھ بچوں کو ایکسٹرا کیئر کی ضرورت پڑتی ہی ہے، احساس ہوا تو ہم پلان کمٹمنٹ کرے ہیں، چیلنج کرے ہیں پورے شہر میں. تو اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کرے. میٹنگز کرتے گئے، کیس اسٹڈی ہوتی گئی، ایکسٹرا کلاس، اسپیشل کلاس، ریمیڈل کلاس، اسکول آفٹر اسکول، سارے نام سے کچھ کرتے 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 غور و فکر کر کے ہم یہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ میتھس اور لینگویجز ٹھیک کر دو، باقی کا سب صحیح ہو جائے گا. میتھس اور لینگویج کی کمزوری کی وجہ سے بچے جو ہے انٹرسٹ کم لیتے ہیں اور وہ پیچھے رہ جاتا ہے. تو میتھس اور لینگویجز پڑھانا شروع کرے. پھر بعد میں ایک ٹیچر کے پاس کتنے بچے ہونا چاہیے وہ تجربہ کرے، 1:6 کا ریشو طے کر لیے، ایک سسٹم پورا بنا دیے. اور سسٹم کا نام رکھے AICU، اکیڈمک انٹینسیو کیئر یونٹ، ہاسپٹل پاس AICU بنا دیا. وہ کام کرا ماشاء اللہ، بہترین نتائج نکلے. کوئی بچہ ٹیوشن جانے پہ مجبور نہیں تھا. اور وہ اس دوران کچھ ڈراپ آؤٹ بچے آ گئے تو ہم ان کو موقع دیے، وہ سکسیس ہو گئے. خواجہ پٹیل کا نام تو یہاں کم سے کم 20 لوگ تو جانتے ہوں گے، ہمارے ون آف دی ڈائریکٹر. وہ 6 اسٹینڈرڈ سے ڈیزل میکینک بننے کے چکر میں اسکول چھوڑ دیے تھے. صرف 10th سرٹیفکیٹ کے لیے 10th پاس کرنا چاہ رہے تھے. میں تاکید کر دیا کہ نہیں، ایسا ہم کوئی موقع نہیں دیں گے شارٹ کٹ کا. کنڈیشن رکھ دیا کہ ہاسٹل میں آ جاؤ. ہاسٹل میں آ گئے، 3 مہینے میں ان کو پڑھا دیے، بیسک ٹھیک کر دیے. وہ 10th پاس کرے، 12th پاس کرے، انجینئر بنے ہیں اور شاہین کے ڈائریکٹر ہیں. ایسے 4-5 لوگ ہیں جو ڈراپ آؤٹ ہمارے پاس آ کر مین کی رول پہ ہیں. ہمارے پرنسپل انظر سر کا بھی نام جانتے ہوں گے آپ لوگوں میں سے کچھ. وہ 12th آرٹس، ایک آرٹس گورنمنٹ جونیئر کالج سے فیل تھے، ان کو واپس ہم سائنس فرسٹ ایئر میں لیے، ان پہ محنت کرے AICU کے ذریعے. وہ BSc MSc کرے اور آج پرنسپل ہیں. ان کا چھوٹا بھائی PhD ہارٹیکلچر ہے، ماشاءاللہ ڈسٹرکٹ آفیسر ہے. یہ آگے بڑھے. تو آپ کا ہاں، جب ہمارے بچے ملا تھا، ہمارے اسٹوڈنٹس کو بینیفٹ ملنا، یہ ذہن میں تصور تھا. اور اس وقت جو سسٹم بنے آج تک چل رہا ہے ماشاءاللہ. یہ نارتھ انڈیا میں ایک کمزوری ہے، پتہ نہیں یہ کہاں سے آ گئی. وہ اسکولنگ فاؤنڈیشن الگ ہے اور پریپریشن الگ ہے. یہ ذہنوں میں نسلوں کی بٹھا دیا گیا ہے، غلط فہمی کا شکار ہو گئے لوگ. پتہ نہیں کیسا ہو گیا ہے. 11th میں Day 1 سے جو ہے بچے پڑھنا چاہیے، ملٹیپل چوائس پڑھنا چاہیے، کانسیپٹ کے ساتھ پڑھنا چاہیے. اس کی مثال ایسی ہے کہ کسی ایک بچے کو اولمپک میں کمپٹیشن بھیجنا ہے تو اس کو 2 سال تک بٹھا دیے پلنگ پہ، اٹھو مت، اترو مت، کھاؤ بیٹھے جگہ جو بھی کھاؤ. 2 سال کے بعد اتارنا، اس کو اتار کے بولیں کہ اب محنت کرو، تم آپ کو کمپٹیشن میں جانا ہے. ایسی عجیب بات ہے. وہ اس کو ختم کیجیے. ایسے ادارے شروع ہونا جو فاؤنڈیشن الگ اور پریپریشن الگ کا تصور رکھتے ہیں، وہ ختم ہو جانا چاہیے. تو بہرحال اس وقت ہم کو احساس ہو گیا تھا. اور ہم بورڈ کے ایگزام کے لیے، 12th کے ایگزام کے لیے کبھی بھی نہیں پڑھے، کچھ بھی نہیں پڑھے. اور نیٹ کے نالج سے، ملٹیپل چوائس کے نالج سے بورڈ میں سکسیس بچوں کو کرایا ہے. وہ ایک تجربہ ہو گیا. اور ہم کوچنگ پہ توجہ دیے. اور انٹیگریٹڈ ہونا چاہیے، سارے کوچنگ جو ہے انٹیگریٹڈ ہونا چاہیے. بچے کی ضرورت پوری ہونا ہے. وہ بورڈ میں جو بھی کراتے ہیں فاؤنڈیشن کے نام سے، اسکولنگ کے نام سے، بچوں کو وہ ضائع کرنا، اس کا اندازہ ہم کو تھا. بہرحال اب بعد میں ہم انٹیگریٹڈ کورسز، کئی انٹیگریٹڈ کورسز کر رہے ہیں. CUT کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اور CA فاؤنڈیشن کے لیے ہمارے پاس کام چل رہا ہے. UPSC انٹیگریٹڈ کر رہے ہیں. ہم کلیم نہیں کرتے کہ ہم سارا پڑھائیں گے. ہم ڈگری کے ساتھ ساتھ بچوں کو کمپیٹیٹیو ایگزام کے لیے تیار کر رہے ہیں. یہ سلسلہ چلا. اور کوچنگ کا جو ماحول نہیں تھا، الحمدللہ اب اللہ کا فضل ہے، انڈیا میں 5-7 ادارے ہیں ماشاءاللہ جو کوچنگ کر رہے ہیں. اب یہ 5-7 کر رہے ہیں تو جو ہے کئی لوگ پیچھے پڑے ہیں، بلکہ رات دن ماہر ہیں، ایکسپرٹ ہیں، ایجوکیٹڈ ہیں. تو انہوں جو ہے بس
میڈیکل کالج کے لیے نیٹ پڑھا رہے ہیں تو یہی ہیں اصل قوم کو دفن کرنے والے، وہ بھی شروع کر دیتے ہیں اپنے نظریہ میں آئی ایس کرو، انہیں نہیں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہے، یہ کیا ہے نیٹ نیٹ نیٹ۔ چلو ٹھیک ہے یہ 4 ادارے بند ہو گئے تو مسئلہ ہو جاتا ہے قوم کا۔ یہ عجیب بات ہے بھائی، کئی لوگ ہیں دنیا میں، سب مل کے کرنا چاہیے۔ ایک اسکن اسپیشلسٹ کو آنکھ جا کے دکھا رہے ہیں، مناسب چیز ہے؟ ارے بھائی ہم نیٹ کے ایکسپرٹ ہیں، ہم کو نیٹ کا کام کرنے دو نا، دوسرا کچھ لگو کسی کو بھی۔ تو یہ بعض لوگوں کا مشغلہ بن گیا ہے، اور خاص طور پہ زیادہ تعلیمی یافتہ لوگ ہیں نا، اور فارغ بیٹھ کے موبائل پہ میسیجز دیتے رہتے ہیں، وہ لوگ اس میں لگے ہوئے ہیں۔ ارے بھائی جو بھی کر رہا ہے اس کو ہمت دلو نا، کچھ بھی کر رہا ہے، ارے ایک بچے کو سپورٹ کرتے رہے، ایک بچے کو ایک بک دلاتے رہے، وہ بھی کنٹریبیوشن ہے، کچھ تو کرنا نا۔ تو ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا، ہر اچھے کام کو سپورٹ کرنا ہے، نکتہ چینی کا سلسلہ ختم ہونا ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم کوچنگ پہ توجہ دیے، بچے کی ساری تعلیمی ضرورت پوری کرنا خیال تھا، اس کے نتیجے میں یہ سسٹم بنا۔ بالکل صحیح بات بتائیں، وقت لگتا ہے، مجھے 15 سال 20 سال 25 سال لگے، کسی اور کو جو ہے 5 سال سے زیادہ نہیں لگیں گے، 5-7 سال سے زیادہ لگیں گے۔ ابھی ہم نیٹ کی کوچنگ دے رہے ہیں، کیسٹ کی کوچنگ دے رہے ہیں، اور بتا رہے ہیں پیرنٹس کو کہ آپ کو بکس پرچیز کرنا ہے کیسٹ کے لیے، تو پیرنٹ آ کے جھگڑا کر رہے ہیں، ہم کو نہیں معلوم کیا بیوقوف بنا رہے ہیں، تو دھندا کرنا شروع کر دیے۔ کیسٹ بولے تو سیکنڈ ایئر کے 12th کے ایگزامشن کے بعد 40 ڈیز 30 ڈیز کے لیے پڑھاتے ہیں نا، اس کو کیسٹ بولتے ہیں۔ تم بیوقوف بنا رہے ہیں ہمارے کو، یہ تصور تھا لوگوں کا، یہ احساس تھا، پتہ نہیں تھا کہ جو ہے ایم بی بی ایس کرنے کے لیے فزکس کیمسٹری میتھ بایولوجی پڑھنا ہے، معلوم نہیں تھا۔ کم سے کم ہمارے 6000 بچے ڈاکٹر بنے ہیں، میں یقین سے بول سکتا ہوں 500-700 تو ایسے تھے ڈاکٹر بنے ہیں جن کو معلوم نہیں تھا کہ کوئی نیٹ کا ایگزام ہوتا ہے، کیسٹ کا ایگزام ہوتا ہے، اس کے لیے فزکس کیمسٹری بایولوجی پڑھنا پڑتا ہے، معلوم نہیں تھا، ویسے بچے ڈاکٹر بنے۔ اب یہ گاؤں میں ایک بچہ ڈاکٹر بن گیا تو جذبہ آ گیا، ارے وہ رکشے والے کا بچہ وہ ڈاکٹر بن سکتا تو میں کیسا نہیں بن سکتا، ماحول بنتا، تھوڑا وقت لگتا۔ کوئی تصور نہیں تھا کہ وہ گلی کے اندر 4 فٹ بئی روڈ سے جو ہے 10 فٹ بئی 100 فٹ، پھر 4 فٹ بئی 50 فٹ کے بعد کوئی کنسٹرکشن کرے گا اور وہاں پہ تعلیم دے گا، تصور کے باہر بات تھی۔ لیکن وہاں پر بھی ماشاءاللہ پورے انڈیا بھر سے بچیاں آ کے پڑھی ماشاءاللہ۔ تو ماحول بنانے میں وقت لگتا ہے، اور جب وقت ٹرینڈ بنانا آسان نہیں ہے، جب ٹرینڈ بن جاتا ہے تو دنیا مانتی ہے، اور ٹرینڈ بنانے کے لیے تکلیف ہوتی ہے، ماحول کو بدلنے کے لیے۔ wherever there is a change there is reaction and friction، مخالفتیں ہوتی ہیں، یہ تو انسانی تاریخ ہی بتاتی ہے، ہر تبدیلی میں رکاوٹ آتی ہے، جب ٹرینڈ بن جاتا ہے تو پھر دنیا فالو کرتی ہے۔ ماحول بنے گا انشاءاللہ، اداروں میں بنے گا، 2-4 سال 5 سال لگیں گے انشاءاللہ، آپ کا ہوگا۔ میں 0.2 کر رہا ہوں، میں کوئی بڑی بہادری نہیں کر رہا ہوں، ملک کی ضرورتوں میں میرا کنٹریبیوشن 0.2 ہے، اس کو 500 سے ملٹیپلائی کریں تو 100 بتا دیجیے۔ تو ہر کوئی 0.2 کرتے کرتے انشاءاللہ 100% کی طرف جائیں گے، ماحول بنائیں گے۔ یہ گٹکا سگریٹ ڈرگس کا جو مسئلہ ہے، اس میں ہم ایک چھوٹی کوشش شروع کر دیے ہیں، ایک اسٹیکر بنائے ہیں، اسٹیکر ہے وی ڈونٹ سیل گٹکا اینڈ سگریٹ، اس پہ لکھا ہوا ہے سو دیٹ وی آل لیو اے ہیلدیئر لائف ٹوگیدر۔ یہ اسٹیکر بنا کے کچھ لوگ ہندو مسلم سب مل کے دکان پہ جا رہے ہیں، پوچھتے ہیں ان کو کہ آپ گٹکا سگریٹ بیچتے نہیں بیچتے ہو؟ ماشاءاللہ مبارک، گلے مل رہے ہیں، پھول پہنا رہے ہیں، ان کو فوٹو لے رہے ہیں اور اسٹیکر وہاں چپکا رہے ہیں۔ روز 40 دکانوں پہ کام چالو ہے، آج کسی وجہ سے نہیں ہوا، فنکشن کی وجہ سے۔ دیکھیے معاشرے کی برائی کو ختم کرنے کے لیے کوششیں کریں، اور اس کو مسجد کو مرکز بنائیں، مسجد کو مرکز بنائیں، مسجد طے ہو جائے، مسجد کا علاقہ طے ہو جائے، اور وہاں پہ کچھ لوگ فکر کر کے میری مسجد کے علاقے میں گٹکا نہیں بکتا، میری مسجد کے علاقے میں بچے رات میں 3 بجے تک نہیں گھومتے، میری مسجد کے علاقے میں کوئی جو ہے ڈراپ آؤٹ نہیں ہے، مل کے کوشش کریں، میری مسجد کے علاقے میں کوئی ہماری بہن بھیک مانگنے پہ مجبور نہیں ہے۔ اگر بھیک مانگنا، پروفیشنل بھیک مانگنا حرام ہے، اور ایسے لوگوں کو بھیک دینا گناہ ہے، اور حقیقی مجبور لوگوں کو اس مسجد کے علاقے کے لوگ کنٹریبیوٹ کر کے گھر بیٹھے اس کی ضرورت پوری کرنا ہے۔ ہماری مسجد کے علاقے میں
और रात में 3 बजे तक बच्चे नहीं घूमते। हमारी मस्जिद के इलाके में नफरतें नहीं हैं, हमारी मस्जिद के इलाके के बरदरान वतन से हम मोहब्बत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, हम मस्जिद में बुलाकर काम करते हैं। तो इस तरह से मस्जिद को मरकज़ बनाने की कोशिशें हो जाए तो बड़ा काम होगा। मैं जिक्र करता हूँ, उस मस्जिद के इलाके के गरीब बच्चे को ढूंढो और उस बच्चे के लिए चंदा जमा करो उस मस्जिद के इलाके में, फिर उस मस्जिद के इलाके के स्कूल में ले जाकर दो। मुझे पूरा यकीन है कि वो जो पैसा जमा होगा उतने में पढ़ा देंगे इंशाल्लाह। तो इस तरह से तब्दीली ला सकते हैं, मस्जिद को मरकज़ बना के कोशिश करना। कोई काम छोटा नहीं होता, कोई काम छोटा नहीं होता, और अल्लाह जो है नताइज की बुनियाद पे सवाब नहीं देता, नीयत पे और मेहनतों पे सवाब मिलता है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। मुस्तक़बिल को, नस्ल को बनाने के लिए मुल्क के जो हालात बन रहे हैं, इसमें एक ही रास्ता है, तालीम और तरबियत। नस्ल को बनाओ, हमारी तरजीहात में तालीम हो, हम तालीम को तरजीह देना चाहिए। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, शादी का जिक्र करे बगैर मैं बात ख़त्म करूँ तो मुनासिब नहीं है, मुनासिब नहीं है। अफसोस की बात है, हमारे मुल्क में, पूरे इंडिया भर में कॉमनली गवर्नमेंट, प्राइवेट, सब पेरेंट्स मिलके जो औलाद की, नस्ल की, जनरेशन की तालीम पे खर्च करें ना, उसका डबल शादी पे खर्च हो रहा है। ये समाज तरक्की नहीं कर सकता, ये कौम तरक्की नहीं कर सकती जो अपनी औलाद की तालीम से ज़्यादा उसकी शादी पे खर्च करती है। बेहतरीन निकाह वो है जिसमें कम खर्च हो। हम बेहतरीन बनाकर मुबारकबाद दे रहे हैं, बेहतरीन माहौल को देखकर मुबारकबाद दे रहे हैं, वो भी गुनाहगार हैं। फजूल खर्ची करने वाली शादी में जाना, मुस्कुराना, खाना गुनाह है, गुनाह है। जबकि लड़की के बाप का 1 रुपया भी खर्च नहीं होना चाहिए। आप जाके 500 रुपये का खर्चा बढ़ा दे रहे हैं, 1200 रुपये का खर्चा बढ़ा दे रहे हैं, 2000 रुपये का खर्चा बढ़ा दे रहे हैं, और बोल रहे हैं नहीं वो नाराज़ होते हैं। गलत सही में है, आपसे कोई नाराज़ नहीं होता, आपकी क्या हैसियत है, वो एक्टिंग करते नाराज़गी की, माहौल बिगाड़ दे रहे हैं। अब 100 करोड़ रुपए की शादी सुने, 100 करोड़ रुपए की, रतलाम में भी 100 करोड़ रुपए की शादी। कितना अफसोस की बात है, इतना खाना वेस्ट हुआ, इतना गिरे, इतने लोग जख्मी हो गए, क्या बेबरकती होगी। बगावत है, मेरी सुन्नत जिसको कहा गया है। बेहतरीन निकाह वो है जिसमें कम खर्च हो, वक्त कम खर्च हो, पैसा कम खर्च हो, मेहनत कम खर्च हो, वो बाबरकत शादी है। और झूठ बांटने के लिए ऐसी कोई सुन्नत है जो महल्ले के लोगों को बताने के लिए की जाती है, रिश्तेदारों को खुश करने के लिए की जाती है, अपने दोस्त अहबाब को खुश करने के लिए, अपने कस्टमर्स को, अपने ऑफिस के साथियों को मुतासिर करने के लिए कोई सुन्नत का अमल है ऐसा जो उनके लिए की जाती है। एक मेरी सुन्नत जो अहम तरीन सुन्नत है उसको लोगों को बताने के लिए कर रहे हैं। तो मैं तो कोशिश कर रहा हूँ, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से भी है, ऐसा जहाँ कहीं हो रहा तो खुली उससे जो है नापसंदीदी का इजहार करना है। जहाँ कहीं सादगी हो रही है उसकी तायीद और सताइश करना चाहिए, हिम्मत करना चाहिए। लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे जहन से निकालो, इरादा करो, निकाह के दिन के खाने का बैकआउट करो। इंशाल्लाह ये बैकआउट अगर कर दिए तो बर्थडे के खाने का अपने आप हो जाएगा। कितनी बुरी बात है, हमारी औरतें बहनें सूद पर पैसा लेके बर्थडे कर रहे हैं। आप किस गलतफहमी में हैं, देखिए, जाके देखिए जरा, थोड़ा सा गरीब इलाकों में सूद पे पैसा लेके बर्थडे कर रहे हैं। ये सारे गैर जरूरी, गैर शरई रस्मात को ख़त्म करके तालीम और तरबियत पे, मईशत पे, कारोबार पे पैसा लगे, इसके लिए कोशिश करना चाहिए। मैं रिक्वेस्ट कर लेता हूँ आखिर में हिम्मत करके, कौन है इसमें हिम्मत करने वाला और इरादा करने वाला। आज इंशाल्लाह अल्लाह आपके इरादों में मजबूती दे। आज हाथ उठा के वादा कीजिए कि निकाह के दिन के खाने का आज से बैकआउट करेंगे हम इंशाल्लाह। आज से इंशाल्लाह हिम्मत से जाना, घर में जाके बोल देना, आज ही बोल देना, हिम्मत कर मत पढ़ाइए, फर्क नहीं पड़ता आपको, मत पढ़ाइए, मत पढ़ाइए। कानून पढ़ा ले तो कोई भी पढ़ा देगा, जाके मत पढ़ाइए। आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिए हैं, खाली नाराजगी बता दीजिए, खुली नाराजगी का इजहार कर दीजिए, नापसंदीदा का इजहार कीजिए, ये बुराई खत्म हो जाएगा तो और 50 बुराइयां खत्म हो जाएंगी। 40% 50% जिंदगी का सरमाया सेविंग, जिंदगी की सेविंग शादी पर खर्च हो। ठीक है, अल्लाह ने हमको दिया है, महसूस नहीं होता 25 लाख रुपए खर्च करके, 1 करोड़ रुपए खर्च करके बाद लोग जो है उनको फील नहीं होता। लेकिन वो 90% लोगों का, 80% लोगों का, तो जरा तस्वीर करके देखिए, एक माहौल बनाइए ना, आपके एक अमल से माहौल बन जाए और वो माहौल फैलना शुरू करे, तो जब तक वो माहौल फैलेगा उसका सवाब मिलेगा। माहौल बनाइए, माहौल बनाइए इंशाअल्लाह। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।